बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज 26 अप्रैल 2021 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसी। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब के बदलते हालात से परेशान हैं और बर वक्त खबरों पर नज़र रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम बात होने वाली है। बात होगी घरेलू मुलाजमीन की, बात होगी वैक्सीन की, इसके अलावा बात होगी फ़्लाइट्स की पाबंदियों की, बात होगी जुर्मानों की और आपके सवालात जवाबात भी शामिल होंगे और भी बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। श्रीलंका, नेपाल और बांग्लादेश से घरेलू मुलाजमीन लाने की तैयारियाँ। सऊदी अरब की वजारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद आइंदा मरहले में श्रीलंका, नेपाल और बांग्लादेश से घरेलू अमले की दरामद के लिए इक़दाम करेगी। पहली बार इन तीनों मुल्कों से घरेलू मुलाजिम और मुलाजमाएँ लाने का फैसला किया गया है। वजारत अफरादी क़ुव्वत ने इन तीनों मुल्कों से घरेलू अमला लाने के लिए मारूफा एप्लीकेशन पर अमल दरामद का इशारा दिया है। अलेक्साविया वेब के मुताबिक वजारत अफरादी क़ुव्वत ने यह फैसला ऐसे वक्त में किया है जब सऊदी अरब में रिक्रूटिंग मार्केट उलझाव का शिकार है। दरामद कॉस्ट जो है उसकी कीमत बढ़ती जा रही है, जबकि रिक्रूटिंग एजेंसियां और कंपनियां इस हवाले से वजारत के फैसलों की पाबंदी नहीं कर रही। वजारत ने रिक्रूटिंग के लिए फ़ीस की जो इंतहाई हद मुकर्रर की है उसे रिक्रूटिंग कंपनियां और एजेंसियां नाकाफ़ी बता रही हैं। उनका कहना है कि मौजूदा हालात में रिक्रूटिंग की कॉस्ट बढ़ गई है। अखबारी रिपोर्ट में बताया गया कि कोरोना से पहले भी रिक्रूटिंग एजेंसियां और कंपनियां वजारत के जो नरखनामे जो रेट हैं उसकी पाबंदी नहीं कर रही थी, जबकि कई एजेंसियों और कंपनियों ने बांग्लादेश और नाइजीरिया जैसे ममालिक से रिक्रूटिंग की इंतहाई फ़ीस 7,000 रियाल को भी पसे पुष्ट डाल रखा था। चोरी और डकैती की वारदातें, सऊदी और गैर मुल्की गिरफ्तार। मक्का मुकर्रमा रीजन के पुलिस तर्जुमान का कहना है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकारों ने जुराइम और लूट मार की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्वस 7 रुकनी गिरोह को गिरफ्तार कर लिया। सऊदी खबरसार एजेंसी एसपीए के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान में 2 सऊदी और 5 मसरी शामिल हैं। मुलजमान की उम्रें 40 से 50 साल के दरमियान हैं। रीजनल तर्जुमान का मज़ीद कहना था कि गिरोह पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने जद्दा के मुख्तलिफ इलाकों में ज़ेर तामीर इमारतों से कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होने वाला सामान चुराया। इसके अलावा मक्का रीजन में ही पुलिस ने एक सऊदी को चोरी और डकैती के इल्ज़ाम में हिरासत में लिया, जिसकी उम्र 30 साल के दरमियान है। इब्तदाई तहकीकात में पता चला कि मुल्ज़म ने कई दुकानों में चोरी और डकैती की 9 वारदातें की थीं। मुल्ज़म के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उसका केस पब्लिक प्रोसिक्यूशन के जनरल इदारे को भेज दिया गया। शुगर के मरीज़ पहली फुर्सत में वैक्सीन लगवा लें, वजारत सेहत। सऊदी वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल-अब्दलाली ने कहा कि सऊदी अरब भर में कोरोना वैक्सीन की 81,39,273 खुराकें सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को दी गई हैं। वजारत सेहत वैक्सीन देने के लिए औकात का दायरा वसी कर रही है। आदिल वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत के तर्जुमान ने कहा कि कोरोना वायरस लगने की सूरत में शुगर के मरीज़ों को ज़्यादा परेशानी पेश आती है। नए केसेस बढ़ रहे हैं। शुगर के मरीज़ पहली फुर्सत में वैक्सीन लगवा लें। तर्जुमान ने कहा कि वायरस लगने की सूरत में मुतासरीन खुद को घरों तक महदूद करें, हाउस आइसोलेशन के असूल पर अमल करें और लोगों से मिलने जुलने से परहेज़ करें। इस सिलसिले में लापरवाही का मुजाहरा न किया जाए। सोशल मीडिया पर मंशियात फ़रोख्त करने वाले 2 शहरी गिरफ्तार। महकमा इंसदाद मंशियात के तर्जुमान कैप्टन मोहम्मद अल नजेती का कहना है कि सोशल मीडिया पर मंशियात फ़रोख्त करने की कोशिश करने वाले 2 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। सऊदी खबरसार एजेंसी एसपीए ने तर्जुमान महकमा इंसदाद मंशियात के हवाले से मज़ीद बताया कि महकमे को मालूम हुआ था कि रियाज में 2 अफराद सोशल मीडिया पर नशावर गोलियाँ फ़रोख्त करने की मुहिम शुरू किए हुए हैं। मुल्ज़मान न सिर्फ नशावर गोलियाँ बेचते थे बल्कि मंशियात को मुआशरे में राइज करने के लिए भी दूसरों को इस्तेमाल की तरकीब भी देते थे। महकमा इंसदाद मंशियात की टीम ने मुल्ज़मान के सोशल मीडिया अकाउंट के ज़रिए उन्हें शनाख्त करके गिरफ़्तार किया। उन्होंने मज़ीद बताया कि मुल्ज़मान सऊदी शहरी हैं, उनके कब्ज़े से नशावर गोलियाँ और चर्स बरामद हुई है। मुल्ज़मान के खिलाफ मंशियात फरोशी के इस्तेमाल और उसकी फ़रोख्त करने का मुकदमा दर्ज करके केस पब्लिक प्रोसिक्यूशन को हवाले कर दिया गया। उर्दन ने इंडिया से आने वाली परवाज़ें मुअत्तल कर दी। हुकूमत उर्दन ने इंडिया से आने वाले और गुज़श्ता 14 रोज़ के दौरान इंडिया से गुजरने वाली तमाम फ़्लाइट्स 25 अप्रैल से मुअत्तल कर दी हैं। सऊदी खबरसार इदारे एसपीए के मुताबिक उर्दनी वज़ीर ट्रांसपोर्ट वजीह अज़ाज़िया ने कहा कि इंडिया से परवाज़ों पर पाबंदी का फ़ैसला वहाँ कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र किया गया है। उर्दन ने वायरस को फैलने से रोकने के लिए पाबंदी लगाई है। इंडिया के हवाले से मिलने वाली रिपोर्टों में बताया गया कि वहाँ कोरोना वायरस एक नई शक्ल इख्तियार कर रहा है। दरपेश सूरत हाल का तकाजा है कि इससे बचाने के लिए हिफाजती इक़दाम किए जाएँ।
ہفتے کو کورونا وائرس کی موجودہ صورتحال کی وجہ سے کویت نے بھی انڈیا کی تمام پروازیں اگلے نوٹس تک معطل کرنے کا اعلان کیا تھا۔ خطے کے سب سے مصروف ترین فضائی مرکز UAE نے بھی اتوار سے انڈیا کے ساتھ فضائی سفر معطل کر رکھا ہے۔ ماسک کی خلاف ورزی پر کیا جرمانہ ادا کرنا ضروری ہے؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کے حوالے سے حالات تیزی سے وہ بہتری کی طرف رخ کرتے ہیں سعودی عرب میں، لیکن اچانک ایک نئی لہر آئی، اس کے بعد اچانک کورونا کے کیسز دوبارہ سے بڑھنا شروع ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کی جانب سے مقرر کردہ احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہم سب کے لیے ضروری ہے۔ قوانین کی خلاف ورزی پر سزائیں بھی مقرر ہیں۔ احتیاطی ضوابط کا مقصد لوگوں کو اس وبائی مرض سے محفوظ رکھنا ہے۔ اس حوالے سے وزارت صحت کا کہنا ہے کہ قوانین لوگوں کی سلامتی کو مد نظر رکھ کر بنائے جاتے ہیں۔ سامعین، انفو ٹی وی کی جانب سے موصول ہونے والے سوالات کے جوابات آپ کو دیے جا رہے ہیں۔ ظفر اقبال کہتے ہیں، میں گزشتہ 12 سال سے ایک مؤسسہ میں کام کر رہا ہوں۔ معلوم یہ کرنا ہے نئے قانون کے مطابق اگر کسی اور کمپنی سے ایگریمنٹ کرتا ہوں تو اس صورت میں 12 سال کے حقوق کا کیا بنے گا؟ سعودی عرب میں وزارت افرادی قوت کی جانب سے 14 مارچ 2021 کو نیا قانون نافذ ہو چکا ہے، جس میں ورک ایگریمنٹ آپ کا انتہائی اہم ہے۔ ورک ایگریمنٹ کی بنیاد پر ہی غیر ملکی ملازمین ایک کمپنی سے دوسری کمپنی میں ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ جہاں تک آپ کا سوال سابقہ حقوق کے بارے میں ہے تو اس میں جو ابتدائی معلومات کے مطابق ایک کمپنی سے دوسری جگہ منتقل ہونے سے پہلے آپ کے تمام واجبات ادا کیے جائیں گے۔ یاد ہے کہ آپ کو اگر اپنا ادائیگی کے بغیر معاملات مکمل نہیں ہوں گے، آپ کا اگر تو کانٹریکٹ ختم ہو چکا ہے تو پھر تو آپ کا نیا ایگریمنٹ اوبویسلی آپ کی کمپنی کو آپ کے حقوق دینا ہوں گے۔ اگر آپ کا ایگریمنٹ ختم نہیں ہوا تو ایگریمنٹ کے اندر جتنا آپ کا نوٹس پیریڈ ہے وہ آپ کو پورا کرنا ہوگا۔ سلمان مقامی پوچھتے ہیں، نئے اقامہ قوانین میں اقامہ کی فیس کیا ہوگی؟ متعلقہ اداروں کی جانب سے فی الحال جو اقامہ کی فیس ہے، نئے قانون میں اقامہ کی فیس وہ جتنی اقامہ کی فیس ہے وہی برقرار ہے۔ ہاں، اقامہ اب آپ کو حکومت کی طرف سے 3 ماہ کی سہولت بھی دی گئی ہے کہ آپ اقامہ کو منیمم 3 ماہ کے لیے بھی ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو فیس ہے وہی برقرار ہے جو پہلے تھی۔ عاصم خان پوچھتے ہیں، کرونا پابندیوں کے حوالے سے ماسک کی خلاف ورزی پر عائد کیا گیا جرمانہ کیا ادا کرنا ضروری ہے یا اس میں کوئی رعایت ہو سکتی ہے؟ کورونا وائرس کے حوالے سے وزارت صحت نے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہر ایک کے لیے لازمی قرار دیا ہے۔ گھر سے باہر جاتے وقت منہ اور ناک کو ڈھانپنا بھی ضروری ہے، جس کے لیے ماسک استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ احتیاطی تدابیر ساری دنیا میں ہیں اور ہر ملک میں اس کی خلاف ورزی پر جرمانہ مقرر ہے۔ سعودی عرب میں ماسک کی خلاف ورزی پر 1000 ریال جرمانہ مقرر کیا گیا ہے۔ وہ لوگ جو عوامی مقامات پر ماسک کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان پر جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں کمپیوٹرائز سسٹم کے تحت ہی اقامہ نمبر پر خلاف ورزی ریکارڈ کی جاتی ہے، جو مرکزی کنٹرول سسٹم کے تحت تمام اداروں تک پہنچ جاتی ہے۔ جب تک جرمانے کی ادائیگی نہیں کی جاتی، سسٹم بلاک ہی رہتا ہے۔ جرمانے کی عدم ادائیگی پر اقامہ اور ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کے علاوہ آپ کا خروج عہدہ اور خروج نہائی بھی نہیں لگ سکتا۔ ماسک کی خلاف ورزی پر جو جرمانہ ہے اسے پے کرنا ضروری ہے، تاہم اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جرمانہ غلط ہوا ہے تو اس پر 1 مہینے کے اندر ابشر سسٹم کے ذریعے اپیل دائر کر سکتے ہیں، جس پر ورکنگ ڈیز میں 3 سے 5 دن تک جواب موصول ہو جاتا ہے۔ یاد رہے، سعودی عرب میں انسانی ہمدردی کے پہلو کو ہمیشہ اہمیت دی جاتی ہے۔ اگر ایسی کوئی جائز وجہ بتائی جائے جو غلط نہیں تو اس پر ضرور غور کیا جاتا ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی طرف، آپ کو بتاتے ہیں موسم گرما میں بجلی کا بل 80% تک کیسے کم کریں۔ بجلی کے امور کے ماہرین کا کہنا ہے کہ موسم گرما کے دوران AC کا استعمال کم کر کے بجلی کا بل 80% تک کم کیا جا سکتا ہے۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق پاپولر ویب سائٹ نے ایک جائزے کے نتائج پر مشتمل رپورٹ میں کہا کہ سخت گرمی میں فٹ پاتھوں اور چھتوں کا درجہ حرارت بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ کبھی گرمی اس قدر شدت اختیار کر سکتی ہے کہ محسوس ہونے لگتا ہے کہ انڈے بھی بوائل کیے جا سکتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے اگر بلدیاتی کونسلوں اور میونسپلٹی کے حکام یہ پابندی لگا دیں کہ عام شہری عمارتوں پر سفید رنگ ہے کریں تو ایسا کرنے سے درجہ حرارت کی شدت کم ہو جائے گی۔ اسے AC کا استعمال غیر معمولی حد تک کم ہو جائے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ نئے طرز کا سفید رنگ تیار کیا گیا ہے جو گرمی کی شدت کو غیر معمولی حد تک کم کر دیتا ہے۔ مارکیٹ میں موجود دیگر رنگوں کے مقابلے میں یہ حرارت کو کم کرنے میں مؤثر ہے۔ محکمہ امن نے غیر ملکی ورکرز کو لوٹنے والوں کو کیسے پکڑا؟ سعودی عرب میں سیکیورٹی اہلکاروں کے شکنجے میں کے عنوان سے محکمہ امن کا ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر وائرل ہوا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ امن نے ویڈیو کلپ میں بتایا کہ سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے نام سے موبائل سم کا کاروبار کرنے والے 7 بنگلہ دیشیوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزمان اقامہ نظام کی خلاف ورزی کے مرتکب بھی پائے گئے، جبکہ وہ سعودیوں اور غیر ملکیوں کی لاعلمی میں ان کے ناموں سے موبائل سم بیچ رہے تھے۔ ان کے قبضے سے 49,129 موبائل سم ضبط کی گئی ہیں۔
محکمہ امن امان نے مزید بتایا کہ ایک سعودی شہری کو ہم وطن کے قتل کے الزام میں گرفتار کیا گیا، جو کہ قاطع عدلی مجرم ہے اور واردات باہمی اختلاف کی وجہ سے کی گئی تھی۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔